गिला तो आप से है और बेसबब भी नहीं, गिला तो आप से है और बेसबब भी नहीं, गिला तो आप से है और बेसबब भी नहीं, मगर इरादा इज़हार ज़ेर लब भी नहीं, मगर इरादा इज़हार ज़ेर लब भी नहीं, मैं चाहता हूँ के अपनी ज़ुबान से कुछ कहूं, मैं चाहता हूँ के अपनी जुबान से कुछ न कहूं, मैं चाहता हूँ के अपनी जुबान से कुछ न कहूं, मैं साफ गो बेअदब भी नहीं, मैं साफ गो हूँ मगर इतना बेअदब भी नहीं, जफा के तरह मुझे तर के दोस्ती भी कबूल, जफा के तर मुझे तर के दोस्ती बिकबूल, मलाल जब न था मुझ को और अभी नहीं, मलाल जब न था मुझ को और अभी नहीं, गुजर गया वो तलबगारियों का दौर बख़ैर, गुजर गया वो तलबगारियों का दौर बख़ैर, गुजर गया वो तलबगारियों का दौर शुक्र है कब फिर से तलब भी नहीं, खुदा का शुक्र है कब फिर से तलब भी नहीं, मिजाज वक्त से तंगा चुका है मैं बदल जा ए तो आज भी नहीं, मेरे उसूल बदल जा ए तो आज भी नहीं, कई दिनों का फसाना है अब हमारा वजूद, गए दिनों का फसाना
شب بھی نہیں وہ مفلسی بھی نہیں ہے وہ روز و شب بھی نہیں جواب دوں گا میں کچھ مجھ سے پوچھ کر دیکھو جواب دوں گا میں کچھ مجھ سے پوچھ کر دیکھو جواب دوں گا میں کچھ مجھ سے پوچھ کر سب نسب کی جو پوچھو تو شجر پیش کروں سب نسب کی جو پوچھو تو شجر پیش کروں سب نسب کی جو پوچھو شجر پیش کروں خطاب کوئی نہیں ہے میرا لقب بھی نہیں خطاب کوئی نہیں ہے میرا لقب بھی نہیں مگر دوستوں یہ خوبصورت سی تخلیق آپ سماعت فرما رہے تھے حافظ مجاہد الاسلام عظیم آبادی کی آواز میں. اس طرح کی خوبصورت تخلیقات, اس طرح کی کوششیں آپ کو کیسی لگتی ہیں ہمیں اپنے نیک خیالات و نیک تاثرات سے ضرور آگاہ کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کے کلام سے آپ ہمیشہ مستفیض ہو سکیں تو آپ ہمارے چینل روح حیات سے تو ضرور سے سبسکرائب کریں. انہیں چند کلمات کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.